नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल करते हैं आपके महबूब प्रोग्राम राह-ए-नजात के साथ मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर आपके और अपने मेहमान का इस्तक़बाल करते हैं। खुश आमदीद मौलाना साहब, पुरतपा खैर मक़दम है। नाज़रीन आप सबका भी इस्तक़बाल है और हमें यकीन है कि आप हमारे इस प्रोग्राम को न सिर्फ ये कि ज़ौक़ व शौक़ से देखते हैं बल्कि आपको इंतज़ार रहता है उन कीमती हिदायत का भी जो छोटी सी गुफ्तगू की सूरत में आप सब तक पहुंचता है किसी ख़ास मौजू के ताल्लुक़ से। इसके अलावा हमारे पास 2 सवालात कल के महफूज हैं, इंशाअल्लाह उनको भी ज़रूर शामिल करेंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो है सदक़ा व खैरात में रियाकारी। नाज़रीन कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बार बार इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह ताला के रास्ते में ख़र्च करने का हुक्म दिया है। तो ये है कि जो चौथा पारा है उसकी पहली आयत ही इस तरह शुरू होती है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम उस वक्त तक नेकी के आला तरीन दर्जे को नहीं पहुँच सकते जब तक कि तुम अपनी पसंदीदा चीज़ों में से जिसे तुम चाहते हो खर्च ना करो। तो कुरान पाक में बार बार सदक़ा व खैरात की मुख्तलिफ़ सूरतें, मुख्तलिफ़ इसकी मदें हैं कि कहाँ कहाँ खर्च किया जाए और किस तरह खर्च किया जाए, खुलेआम खर्च किया जाए, छुपा कर खर्च किया जाए, किस तरह अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए अपने लिए तोशा आखिरत तैयार करने के लिए खर्च किया जाए। तो ये इन तमाम चीज़ों पर हम मौलाना साहब से ज़रूर जानेंगे। लेकिन सबसे पहले जब हम इन्फ़ाक़ की बात करते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की बात करते हैं, तो हम जानते हैं कि इसकी फ़जीलत क्या है और किस तरह अल्लाह ताला बढ़ा चढ़ा कर भी देता है और किस तरह अगर ये अमल दिखावे के लिए होता है तो इससे ज़ाया और बर्बाद भी कर देता है। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, जब हम अपनी जेब का पैसा और अपनी मेहनत की कमाई का कोई हिस्सा किसी को देते हैं तो किसी न किसी बदले में ही देते हैं। खामखा कोई आदमी अपना पैसा किसी को क्यों देगा? दुकानदार को देते हैं तो उससे चीज़ हमें मिल रही है। किसी आदमी ने हमारी खिदमत की है, नौकर है हमारा, उसने हमारा काम किया है तो उसके बदले में दे रहे हैं। तो कोई ना कोई वजह होती है। जब हम किसी फ़कीर को कुछ देते हैं उस वक्त वो आदमी तो हमें कुछ नहीं दे रहा है, तो फिर कहाँ से मिल रहा है उसका बदल? अगर ईमान हमारे दिल के अंदर रासिख़ है तो वो ये बताता है कि ये तुम्हारा देना बर्बाद नहीं है, बल्कि जहाँ जहाँ तुम देते हो उन सबसे ज़्यादा कीमती है यहाँ पर देना, लेकिन इसका बदल तुम्हें यहाँ नहीं मिलेगा, कहीं और मिलेगा, और उसकी मर्ज़ी हुई तो यहाँ दुनिया में भी कहीं ना कहीं उसका बदल दे देगा। तो वो जो हम दे रहे हैं, कभी कभी उस देने में हमारे नीयत के अंदर एक खोट आ जाता है, और वो खोट क्या है? किसी को हम दे रहे हैं और उसको खुश करने के बजाय किसी आसपास वाले को भी खुश करना मकसूद है। मिसाल के तौर पर आप बैठी हुई हैं, एक फ़कीर आया, उसने कहा बाबा अल्लाह के नाम पे कुछ दो। हमने 500 रुपये निकाल के दे दिए, और जहन में यह है कि आप ये सोचेंगे तो फ़कीर को मांगने वाले को 2, 4, 10, 5 रुपये दे दिया करते हैं लोग, इन्होंने 500 रुपये दिए हैं, और यही मेरे जहन में था। तो खुदा न खास्ता अगर इस तरह से दिया तो वो पैसा देना बर्बाद गया। यहाँ एक सवाल है मौलाना साहब, किसी के सामने देना और ये ख्याल करना कि ये इसकी नज़र में आ रहा है, ये कुछ लोगों से इसका जिक्र करेगा तो लोग ये कहेंगे कि कितना दीनदार भी है और जो है वो सखी भी है। हाँ। एक कोई भी नेकी इस ख्याल से की जाए कि मैंने नेकी कर दी, अब इसका अजर अल्लाह जाने और वो जिस रूप में मुझे दे, इसकी क्या फजीलत है? दूसरा एक मुहावरा है कि नेकी कर दरिया में डाल, ये किस जुमरे में आता है? देखिए, नेकी कर दरिया में डाल का मतलब यह होता है कि नेकी करके जैसे कुएं में डाल दिया कुछ जी, अब किसी को कुछ पता नहीं। हाँ। या दरिया में डाल दिया, पानी में बैठ गई वो चीज़। तो ये मकसद उसका ये होता है, किसी को दिखाने का मकसद नहीं है। यानी नेकी करके भूल जाना। नेकी करके भूल जाइए आपने नेकी की थी, नहीं की थी, कितनी की थी। जो कुछ किया था, जिसके लिए किया था, उसने देख लिया, उसे मालूम है। वो उसका बदला दुनिया में देना चाहेगा दुनिया में दे देगा, आखिरत में देना चाहेगा आखिरत में दे देगा, किसी भी शक्ल में दे देगा, तंदुरुस्ती में अल्लाह ताला को बेहतर कर देगा। जब हम किसी को ये भी होता है कभी कभी कि सबके सामने तो दिया, जो दिखावे से दे रहा है वो भी सबके सामने दे रहा है, और एक और आदमी है उसने भी दिया, लेकिन दिल में उसकी नियत ये नहीं है कोई देख ले। मौलाना साहब, कुरान पाक में भी जो है वो आयत में आता है कि अल्लाह ताला के वो बंदे जो कि खुलेआम देते हैं और छुपा कर भी देते हैं, सिर्रन व अलानियतन। जी, ये इन दोनों में क्या फ़र्क है? इन दोनों में फ़र्क ये है, एक तो जो दिखावे के लिए दे रहा है वो भी अलानियतन दे रहा है, और एक वो आदमी है जो दे तो रहा है सबके सामने, लेकिन उसके दिल के अंदर ये जज्बा नहीं है कि कोई देखे चाहे 1000,
لیکن اس کا جذبہ دکھانے کا نہیں ہے، پھر بھی وہ لوگوں کے سامنے دے رہا ہے. اس سے کوئی حرج نہیں. ترغیب اور تحریض مقصد ہے کہ کبھی دوسرے لوگوں یہ کو مقصد اگر ہے تو اس کا اور اجر ملتا ہے. اور اس کو دیکھ کر جتنے لوگوں کو شوق پیدا ہوا، مثال کے طور پر کسی نے کہا کہ بھئی یہ ایک مصیبت زدہ آدمی ہے، اس کی مدد کرنی ہے، کوئی پردیسی ہے، اس کے لیے کرایہ کا خرچے کا انتظام نہیں ہے، آپ سب دیجئے. ایک آدمی نے یہ سوچ کے اسے دیا کہ موقع تو میرا نہیں ہے دینے کا، لیکن میں دوں گا تو میرے تعلق والے بہت سے لوگ ہیں وہ بھی دیں گے. انہوں نے جو ہے 100 روپے نکال کے دیے، اور دکھانا ہی مقصد ہے تاکہ لوگ دیکھیں وہ بھی دیں. لیکن یہاں دکھانا جو ہے صرف ریاکاری نہیں بلکہ دکھانے کے ذریعے سبق دینا ہے، ایک تحریض اور شوق دلانا ہے لوگوں کو کہ وہ بھی دیں. یہ جائز ہے، یہ جائز ہے. اور نہ صرف یہ کہ جائز ہے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے کوئی ایسا کام، من سن فی الاسلام سنتاً حسنتاً، جس نے کوئی ایسا طریقہ جاری کیا جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچا، تو اس کو اس کا خود کا اجر بھی ملے گا، اور جتنے لوگوں نے اسے دیکھ کر شوق حاصل کیا اور انہوں نے وہ کام کیا ان کے اجر میں بھی اس کا حصہ ہوگا. تو یہ نہ صرف یہ کہ جائز ہے بلکہ اس میں بہت فائدہ ہے، اس لیے کہ اس کے دینے سے دوسروں کو بھی شوق پیدا ہوا. جی. اللہ کی راہ میں بہت سے لوگ جو ہے وہ اپنی طبیعتوں پر جبر کر کے دیتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے دیتے ہیں کہ دینا پڑ رہا ہے، بھائی باقی لوگ دے رہے ہیں، میں نہیں دوں گا تو لوگ کہیں گے کہ کنجوس ہے، بخیل ہے. یہ عمل اور یہ عادت کتنی خراب ہے مولانا؟ دیکھیے یہ عادت تو ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی نہ دینے سے دینا بہرحال اچھا ہے. یہ آدمی دے رہا ہے تب بھی اس کو اجر تو اس کا ملے گا، لیکن بخوشی رغبت کے ساتھ دینے کا جو ثواب ہے وہ اس کو نہیں ملے گا. اور یہ جو آیت آپ نے پڑھی ہے ابھی، اس میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو دینے کی ترغیب دی ہے جو تمہیں پسند ہیں. ایک تو یہ کہ کوئی آدمی آیا اور رات کی روٹی، باسی روٹی بچی ہوئی تھی، ہم نہیں کھائیں گے، ہمارے بچے نہیں کھائیں گے، یہ بڑی بھی آئی ہیں ان کو دے دو، ان کو دے دیا، اجر تو اس کا بھی ملے گا. لیکن جو عمدہ چیز ہے، بہتر چیز ہے، آپ بیگم دینا چاہ رہی تھی رات کی روٹی دے دیں، یوں کہ نہیں رات کی روٹی ہماری بھینس کھا لے گی، تم ان کو تازہ روٹی دے دو، اور بن جائے گی روٹی، یا کچھ اور کھا لیں گے ہم، لیکن ان کو تازہ روٹی دو. یہ بوڑھی عورت ہیں، یہ باسی روٹی خشک ہو گئی ہے، سخت ہو گئی ہے، ان سے کھائی نہیں جائے گی، یہی دو ان کو. یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آتی ہے کہ جو چیز ان کو پسند ہے، مما تحبون، جو تمہیں پسند ہے اس میں سے دو. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جلیل القدر صحابی ہیں اور بہت ہی زاہد قسم کے صحابی ہیں، ان کا ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے. ان کے پاس ایک مسافر آیا اور اس نے کہا کہ حضور میں مسافر ہوں اور دور مجھے جانا ہے، میرا اونٹ مر گیا ہے، مجھے سواری کی ضرورت ہے. انہوں نے اپنے خادم سے کہا، ان کا شاگرد تھا، کہ ہمارے اونٹوں میں جو سب سے بہتر اونٹ ہے وہ دے دو. انہوں نے ایک اونٹ لا کے دیا. انہوں نے کہا ذرا مجھے دکھاؤ کون سا ہے. انہوں نے لا کے دکھایا، وہ پہچانتے تھے. انہوں نے کہا اس سے بہتر اونٹ نہیں ہے کوئی. انہوں نے کہا ایک سب سے بہتر جو تھا وہ میں نے آپ کے لیے رکھ دیا ہے، آپ کو کہیں جانا آنا پڑتا ہے اس کے لیے، اس کے بعد سب سے بہتر یہ ہے. انہوں نے کہا نادان، یہ میں اپنے ہی لیے دے رہا ہوں، بالکل یہ میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، اس کا کوئی قرضہ نہیں چاہیے میرے اوپر، میں اپنے ہی لیے دے رہا ہوں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث غالباً اس وقت میں انہوں نے سنائی تھی کہ اللہ تعالیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی آدمی کہتا ہے نا، یقول ابن آدم مالی مالی، جی، آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال میرا مال. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا مال صرف وہ ہے جو اس نے کھا کے ختم کر دیا، جو پہن کے گلا دیا، یا آخرت میں جمع کر دیا. تو یہ آخرت میں جمع ہو رہا ہے، میرے ہی کام آئے گا. سچ پوچھے تو یہی زیادہ راہ ہے مولانا صاحب، یہی زیادہ راہ ہے، یہی رہ گیا، محفوظ رہ گیا. بالکل. کسی نے کہا تھا کہ کتنا خرچ ہو گیا، کتنا رہ گیا؟ انہوں نے کہا کہ 2 چیز رہ گئی ہیں. انہوں نے کہا بس جو سارا چلا گیا وہی رہ گیا، یہ بیکار ہے، یہ کسی کام کا نہیں. آج ہماری آنکھ بند ہو جائے تو سب دوستوں کا مال ہے. بالکل. مولانا ہم دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے انتقال کے وقت گھر میں کوئی درہم و دینار کی شکل میں کچھ نہیں رہنے دیا. شاید 6 درہم یا 6 اشرفیاں تھیں جن کو بار بار حضرت عائشہ کو تاکید کی، اور اپنے انتقال سے پہلے، اپنے وصال سے پہلے ان کو اللہ کی راہ میں دے دیا. حد تو یہ ہے کہ حضرت گھر میں تیل نہیں تھا، حضرت عائشہ چاہتی تو تیل منگوا سکتی تھیں، لیکن چراغ روشن کرنے کے لیے تیل نہیں تھا. مولانا صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی مختلف صورتیں ہیں. سب سے بہترین تو جو ہے وہ صدقہ ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد قرض حسنہ ہے، اور ایک چیز آتی ہے مزاربت. اگر آپ ان کے بارے میں تھوڑا بتا دیں، پھر ہم مزاربت سے متعلق جانیں گے کہ اس کی کیا صورتیں ہو سکتی ہیں. دیکھیے، ایک تو صدقہ تو دنیا جانتی ہے، کسی غریب کی مدد کرنا اللہ کے لیے، ایک تو یہ دینا ہے. اور ایک قرض کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی عجیب بات کہی ہے. حالانکہ جو ہم نے کسی کو صدقہ دے دیا وہ تو گیا، اب نہیں آئے گا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی ضرورت مند کو قرضہ دینا جو ہے صدقہ دینے سے زیادہ اجر و ثواب ہے.
اس لیے کہ صدقہ آپ اپنی بچی ہوئی چیز یا اپنے پاس جو دینے کی گنجائش ہے وہ دیتے ہیں، اس میں اس کی ضرورت اتنی پیش نظر نہیں ہوتی. لیکن جو آدمی قرض لینے آیا ہے، چاہے وہ لکھپتی کیوں نہ ہو، لیکن آج اسے ضرورت پڑ گئی ہے، اس کو کوئی کام اٹکا ہوا ہے، وہ آپ سے کہہ رہا ہے کہ مجھے 20,000 روپے قرض دے دیجیے. اب آپ کے 20,000 فارغ ہوں ضروری نہیں، لیکن آپ نے اس کی ضرورت محسوس کرتے ہوئے 20,000 اس کو دے دیے، حالانکہ یہ واپس آ جائیں گے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کا ثواب زیادہ ہے صدقے سے بھی. اچھا، تیسری چیز جو آپ نے کہی، یہاں ایک چھوٹا سا سوال ہے مولانا صاحب، اس سے پہلے کہ ہم مزاربت کی جانب بڑھیں. آپ نے کہا کہ اس شخص کو قرض حسنہ کے طور پہ دے رہا ہے، اگر ہم دیکھیں تو ہم اگر اس سے واپس نہ لیں تو ہم نے تو اللہ کو یہ قرض دے دیا. یہ وہاں بھی دیکھتے وقرض اللہ قرض حسنہ، وہ قرض حسنہ اصل میں اسی کو کہتے ہیں کہ اسے دے دیا، موقع ہو اس کا دے دے، نہ موقع ہو کوئی بات نہیں. اور یہ ہمارا قرض اللہ کے پاس محفوظ، اللہ کے یہاں محفوظ ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دے؟ یہ قرض حسنہ ہم اللہ کو دے رہے ہیں، اور اللہ جو ہے کسی کا لے کے نہیں بیٹھ جاتا، بے شک وہ لاکھوں گنا کر کے دیتا ہے، اور اتنا دیتا ہے کہ گنتی فیل ہو جاتی ہے. اچھا، یہاں پہ دو صورتیں ہیں، ایک تو ہے صدقہ نافلہ اور ایک ہے صدقہ واجب، جس میں ہم کہتے ہیں کہ زکوٰۃ اور صدقہ وغیرہ ہے، لیکن زکوٰۃ ہے صرف. اور یہ جو صدقہ نافلہ ہے، اس میں کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں مولانا صاحب؟ دیکھیے، صدقہ واجبہ میں تو ویسے تو زکوٰۃ کو ہماری اصطلاح میں فرض کہتے ہیں، جی، لیکن فرض اور واجب ایک دوسرے کے ہم معنی ہوتے ہیں. تو زکوٰۃ ہے، صدقہ فطر ہے، وہ بھی واجب ہے. جی جی. اسی طریقے سے زہار کی رقم ہے، وہ بھی واجب ہے. یہ کون سی رقم ہے؟ زہار سے مطلب یہ کہ کسی آدمی نے اپنی بیوی کے لیے ایسا لفظ کہہ دیا کہ تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے، یعنی تو میرے اوپر حرام ہو گئی، یہ زہار کہلاتا ہے. جی. اس کا کچھ بدلہ دینا ہوتا ہے. اسی طرح سے قسم کھائی اور وہ ٹوٹ گئی، اس کا کفارہ دینا ہوتا ہے. روزہ ہے اور وہ روزہ ٹوٹ گیا ہے، اس کا کفارہ دینا ہوتا ہے. مختلف صدقے یعنی جو رقم کی ادائیگیاں کسی عمل کے ٹوٹ جانے یا خراب ہو جانے کی وجہ سے دی جاتی ہیں، وہ تمام صدقات واجبہ میں شمار ہوں گے. اب نافلہ؟ نافلہ میں یہ ہے کہ کوئی بھی آدمی آیا، اس نے کہا کہ مجھے بھوک لگ رہی ہے، کھانا کھلا دیجئے، آپ نے کھانا دے دیا اسے. کسی نے کہا کہ مجھے بہت سردی لگ رہی ہے، ذرا کوئی کپڑا دے دیجئے، آپ نے کمبل اٹھایا اس کو دے دیا، کپڑے پہنا دیے. یا کسی آدمی کو کوئی طالب علم ہے، اس کو فیس دینے کے لیے نہیں ہے، اور اس مرتبہ اگر فیس نہیں دی گئی تو آئندہ سال وہ تعلیم نہیں حاصل کر سکے گا. آپ نے پوچھا کتنی فیس ہے؟ انہوں نے کہا 15,000 روپے. آپ نے کہا لو 15,000 روپے فیس دے دو. یہ آپ کے اوپر واجب نہیں تھا، لیکن آپ نے دیا ہے تو بہت بڑا کام کیا ہے. اس کی تعلیم حاصل ہوگی، اور اس تعلیم کے نتیجے میں زندگی بھر جو کچھ وہ کاروبار کرے گا، نوکری کرے گا، اس سے جو کچھ حاصل ہوگا، اس کی جڑ میں آپ نے اپنا بیج ڈال دیا ہے. صدقہ جاریہ ہو گیا ایک طرح سے. صدقہ جاریہ ہوا یہ کہ اس سے مستقل فائدہ پہنچے گا اس کو اور اس کے خاندان کو، اور اس کے نتیجے میں اس کے بچے بھی اگر تعلیم میں رہے، ان سب میں آپ کا اس پیڑ جو لگایا ہے آپ نے، اس کے پھل ان سب کو ملتے رہیں گے. اب مزاربت کے بارے میں بتا دیں. اس میں ایک چیز بہت احتیاط سے سمجھنے کی ہے، بہت سارے لوگ اس میں دھوکہ کھاتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ نے کسی کو کوئی رقم دی، ایک آدمی 50,000 روپے اس کو چاہیے، وہ کام کرنا جانتا ہے، تجارت کا ہنر اس کے پاس ہے، سلیقہ ہے، لیکن پیسہ نہیں ہے. آپ نے کہا کتنے پیسے سے چھوٹا سا کاروبار کھڑا ہو جائے گا؟ اس نے کہا 1,00,000 روپے مل جائے. آپ نے 1,00,000 روپے سے دے دیا. محنت تمہاری، پیسہ ہمارا، محنت نفع میں ہم برابر رہیں گے. نفع میں اور نقصان میں بھی؟ نفع نقصان میں جب بھی وہ مضاربت اور کاروبار ہے، ورنہ پھر دوسری چیز ہو جاتی ہے، وہ ابھی بتاؤں گا. بالکل. تو اس طرح سے آپ نے جب دے دیا تو اس کے نفع میں آپ کو حصہ ملتا رہے گا، کم ہو یا زیادہ ہو، اور کبھی نقصان ہوگا تو نقصان میں بھی دونوں برابر رہیں گے. یہ تو ہے کاروبار، اور یہ جائز ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ میں اپنا کچھ کاروبار کر رہی ہوں، آپ کچھ رقم دے دیجئے. ہم نے کہا 50,000 روپے ہماری طرف سے شامل کر لیجئے. آپ نے کہا کہ اس میں ہم ہر مہینے آپ کو 5,000 روپے دے دیا کریں گے. ہر مہینے 5,000 دے دیا کریں گے. ایک فکس رقم جو کی گئی ہے، یہ سود بن جاتا ہے، یہ دینا جائز نہیں. اور اس میں بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں، ہم سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ میں تو نفع میں سے دے رہا ہوں. نفع میں سے دے رہا ہے یا نقصان میں سے دے رہا ہے؟ فکس جو ہے وہ سود ہے، اور گھٹتا بڑھتا. کبھی کبھی لوگ چالاکی یہ کرتے ہیں کہ جس سے لیا ہے اس کو مطمئن کر لیے کہتے ہیں کہ کبھی زیادہ ہوگا کبھی کم ہوگا، حالانکہ دے رہے ہیں وہ سود ہی. کاروبار میں حصہ وہ ہے جو آپ اس کا حساب بھی رکھتے ہیں، اس کا نفع نقصان کا جوڑتے رہتے ہیں، اور سال بھر میں جتنے دن میں بھی آپ حساب کرتے ہیں، وہ حساب کر کے جتنا آپ کا ملا آپ نے رکھ لیا، جتنا دوسرے کا بنا اس کو دے دیا. اس میں کبھی کم ہوگا کبھی زیادہ ہوگا، اور کبھی مسلسل بھی یکساں ہوتا رہتا ہے. لیکن تھوڑا سا کم کر دینا، تھوڑا سا زیادہ کر دینا، اس چالاکی کے لیے کہ وہ آدمی اس کو سود نہ سمجھ لے،
یہ چالاکی اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ جی بالکل مولانا صاحب، 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، بشرا اور نور جہاں صاحبہ۔ پہلے بشرا صاحبہ آپ سے مخاطب ہے، فرمائیے سوال کیا ہے؟ بشرا صاحبہ سن پا رہی ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جی میں اپنے نام کے معنی جاننا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے، نور جہاں صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ایسے کہ وہ لڑکی کا تھوڑا، ہم تو ابھی گوا میں اس دن فون کیے تھے، بتائے نہیں، اور لڑکی کا وہ جھگڑا لڑائی ہوا ہے اپنے میں، میاں بیوی میں، وہ ایسا طلاق دے دیا ہے بول کے۔ 2-3 آدمی تھا، کون آدمی تھا یہ نہیں بتا رہا، جھگڑا لڑائی چالو ہے، اس کو کیا طلاق ہو گیا؟ اسی لیے مولانا صاحب سے پوچھ رہے ہیں تھوڑا۔ بہن آپ کے اس سوال پر مولانا صاحب نے آپ کی رہنمائی کی تھی، لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ہم ایک بار پھر جو ہے وہ بریک کے بعد مولانا صاحب کو زحمت دیں گے کہ وہ آپ کے سوال پر تفصیلی طور پر آپ کی رہنمائی کریں۔ آپ دیکھتے رہیں راہ نجات، ہم حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے۔ 2 سوالات جو کل کے ہمارے پاس محفوظ ہیں، پہلے ہم چاہیں گے کہ ان پر مولانا صاحب سے رہنمائی لے لیں۔ مولانا صاحب، کل شائستہ صاحبہ نے سوال کیا تھا کہ اللہ کا نیک بندہ انسان کیسے بنے، وہ کون سے ایسے کام ہیں جنہیں کر کے ہم اللہ کے محبوب بن سکتے ہیں؟ دیکھیے، یہ بات بہت چھوٹی سی ہے اور واقعتاً بھی کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے سارے احکام بڑے بڑے عالموں کو نہیں معلوم وہ کیا چاہتا ہے، تو ایک عام آدمی کو کیا معلوم ہوں گے۔ لیکن سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اپنے ضمیر کو جھانکتے رہیے، دیکھتے رہیے ہم جو کچھ کام کر رہے ہیں ہمارا دل بھی مطمئن ہے یا نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے استفتی قلبک وإن أفتاك المفتون، اپنے دل سے فتویٰ لیتے رہو چاہے تمہیں مفتیوں نے فتویٰ دے دیا ہو۔ ایک کام کو کرنے کے لیے آپ کا دل کہہ رہا ہے کہ یہ کرنا ٹھیک نہیں ہے، چاہے لوگ کہہ رہے ہیں کوئی حرج نہیں، لیکن آپ نہ کیجیے۔ اس لیے اپنے ضمیر کی گواہی پر چلتے رہیے تو بہت سارے معاملے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنے دل کے اور اپنے درمیان کوئی خواہشات اور کوئی غلط چیز نہ آنے دیجیے۔ جو کچھ ہمیں معلوم ہے اللہ تعالیٰ نے بتا رکھا ہے، جتنا کچھ ہمیں معلوم ہے اپنے بڑے بڑوں سے بزرگوں سے سن رکھا ہے، اس کے مطابق اپنے آپ کو سیدھا چلاتے رہیے، انشاءاللہ جو پھر بھی جو کمی رہ جائے گی اللہ معاف کر دے گا۔ جی، شمیم صاحبہ فون لائن پہ ہیں، لیکن شائستہ اور شبستہ اس کا مطلب انہوں نے جاننا چاہا تھا کل۔ پہلے ہم شمیم صاحبہ سے بات کر لیں۔ جی بہن بتائیے سوال کیا ہے؟ شمیم صاحبہ سن پا رہی ہیں ہمیں؟ ہاں سن پا رہی ہوں۔ جی اپنا سوال بتائیے۔ میرا ایک آدمی میرے ادھر آیا تھا گھر پہ، مطلب وہ شراب پیتا تھا، ہاں، تو اس میں ہے نا اس کے ادھر موت ہو گئی تھی، تو میں نے وہ کفن کے لیے پیسے لینے کے لیے آیا میرے ادھر، تو میں نے وہ شراب پی رہا تھا تو میں نے منع کر دیا اس کو دینے کے لیے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ بھئی یہ کفن کے لیے، ویسا میں نے کفن 2-3 جگہ دے دیا، پھر بھی مجھے ہے نا اس کا باقی جی ٹھیک ہے۔ شاہد بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرے 3 سوال تھے باجی۔ جی بتائیے۔ ایک تو میری گھر سے جو ہے وہ مہندی دیکھ رہی ہیں، گوشت بھی دیکھتے ہیں ہم لوگ دونوں میاں بیوی، کبھی کچا کبھی پکا ہوا۔ ٹھیک ہے، دوسرا سوال۔ ایک میری کمر کا درد نہیں جا رہا ہے، کافی ٹائم ہو گیا، میں درد سے بہت پریشان ہوں۔ ٹھیک ہے، تیسرا سوال۔ تیسرا یہ تھا، آج میں نے اپنے والدین کو کافی ٹائم بعد خواب میں دیکھا ہے۔ کس حال میں دیکھا آپ نے انہیں؟ خوش دیکھا، پریشان دیکھا، کیسے دیکھا؟ شاہد بھائی سے رابطہ نہیں رہا۔ مولانا صاحب ان کے تینوں سوالات کو ہم شامل کر لیں پہلے۔ جی کچا اور پکا ہوا دونوں طرح کا گوشت دیکھتے ہیں۔ دیکھیے، پکا ہوا گوشت دیکھا ہے تو اچھی بات ہے، لیکن کچا گوشت دیکھنا اچھا نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کچھ پریشانی ہے۔ ایسے خوابوں کے لیے ایک تو کچھ نہ کچھ صدقہ کر دینا چاہیے، اور دوسرے ہے کہ 2 کر کے 4 رکعت نماز پناہ پڑھ لیجئے۔ یہ نفل نماز ہوتی ہے جس میں پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ فلق اور دوسرے میں سورہ ناس پڑھتے ہیں۔ یہ پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیجئے، انشاءاللہ پھر اس کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ کمر کا درد نہیں جا رہا؟ کمر کے درد کے لیے ایک تو یہ کہ آج کل سردی کا موسم ہے اور اس میں ٹھنڈ کی وجہ سے بھی کبھی درد ہوتا ہے، اس لیے کبھی کبھار کچھ دیر کے لیے پیٹھ دھوپ کی طرف کر کے بیٹھ جانا چاہیے۔ گرم پانی سے نہانا اور سرسوں کا تیل لگانا بھی مفید ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ نہائیں گے تو اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اور کمر پہ چھینٹے لگا لیجئے۔ جی، والدین کو انہوں نے خواب میں دیکھا ہے؟ دیکھیے، آپ نے جو پوچھا اس کا جواب نہیں مل سکا۔ اگر وہ خواب میں پریشان نظر آئے ہیں خدا نخواستہ
یا خاموش ہیں، کچھ سوچ رہے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ ان کے لیے کچھ ایصال ثواب کر دیجئے، قرآن شریف کی کچھ صورتیں آیتیں پڑھ کر، کچھ کھانا کھلا کر، کسی غریب کی مدد کر کے، اور نیت کر لیجئے کہ پروردگار اس کا ثواب ہمارے والدین کو پہنچ جائے، اور اگر وہ خوش نظر آئے ہیں تو اچھی علامت ہے، وہاں اچھے حال میں ہیں انشاءاللہ۔ ریحانہ صاحبہ فرمائیے، سوال کیا ہے آپ کا؟ میرے 3 سوال ہیں جی بتائیے۔ میں نے اس کی وجہ سے فون لگائی تھی، میں نے بتایا تھی کہ مجھے آسمان میں خواب دکھا تھا کہ آسمان میں قرآن شریف دکھ رہے ہیں، لیکن اب ہمارے گھر میں نا کالی چیٹیاں بہت نکلتی ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ مولانا صاحب آج بات کر رہے ہیں کہ یعنی دکھاوا کیا کرنا ہے، جیسے نماز ہمارے پڑوس میں نا نماز روزے سے بہت دور ہے لوگ، اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں اس کا اثر ان پہ ہو رہا ہے، تو کیا یہ میں دکھاوا کرتی ہوں؟ اچھا سوال ہے، کافی سوال ہو گئے بہن، تھوڑا سا انتظار، میمونہ صاحبہ سے بات کر لیں۔ جی بتائیے بہن، آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جی میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میرے کو ہارٹ پرابلم ہے، پڑھنے کے لیے کچھ بھی بولے تو اچھا تھا۔ ٹھیک ہے، کل کا جو سوال ہمارے پاس محفوظ ہے، ہمارا سب شائستہ اور شبستہ، ان کا مطلب بتا دیجیے۔ شائستہ تو مہذب سلیقہ مند کو کہتے ہیں، جی، اور شبستہ جو ہیں وہ باغ کو کہتے ہیں، دونوں نام ٹھیک ہیں۔ اب ان کا سوال، ہنا صاحبہ کا سوال یہ تھا کہ شوہر کے پیسے خرچ ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے، شوہر کے پیسے جو ہیں وہ خاتون کے پاس جو پیسہ گھر کا آتا ہے وہ اصل میں ایک طرح سے امانت ہے اس کے پاس، اور اس کو خرچ کرنے کے لیے اگر کسی کو دینا ہے، کوئی فقیر آیا، کوئی ضرورت مند آیا، 10-5 روپے دینے تک تو ٹھیک ہے، باقی اپنی کسی بہن کو، کسی رشتہ دار کو، کسی فقیر کو 200 400 500 روپے دینے ہیں تو اس کی اجازت لینا ضروری ہے۔ کوتاہی ہوئی ہے، مجھ سے کوتاہی ہوئی ہے ماں صاحب، معذرت۔ سوال یہ ہے کہ ان کے اخراجات، گھر کے اخراجات پورے کرتے ہیں، لیکن ان کے علم میں نہیں ہے کہ انہوں نے 50,000 60,000 روپے جو خرچ کیے وہ کہاں خرچ کیے، تو کیا شوہر پر لازم ہے کہ وہ اپنی بیوی کو ہر خرچ کا حساب بتائیں؟ دیکھیے، لازم تو نہیں ہے، لیکن کوئی بدگمانی اگر پیدا ہو رہی ہے تو پھر بدگمانی کا دور کرنا ضروری ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ واقعہ میں پورا نہیں دہراؤں گا، ایک موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک اہلیہ سے بات چیت کر رہے تھے، اور وقت بہت سویرے کا تھا، تو 2 صحابی، انصاری صحابی گزر رہے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا، وہ دیکھتے ہوئے گزرے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا اور فرمایا انہا صفیۃ، یہ صفیہ ہیں میری اہلیہ، اب تم جاؤ۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول، آپ کے بارے میں کوئی بدگمانی بھی ہو سکتی ہے؟ تو حضور نے فرمایا ان الشیطان یجری من ابن آدم مجری الدم، شیطان انسان کے رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، تمہارے دماغ میں جنہیں کیا ڈالتے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت سے باتیں کر رہے تھے، اندھیرا سا تھا، ٹھیک ہی ہوگا کچھ بھی کہو، لیکن بدگمانی پیدا ہوتی ہے، تو بدگمانی سامنے والے کے دل میں نہ پیدا ہو، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اس لیے شوہر کو یہ بتانا ضروری نہیں ہے کہ میں کہاں خرچ کر رہا ہوں، لیکن جہاں بدگمانی ہو، ایک خاتون آئی تھی کوئی، میں نے نکال کے 2,000 روپے ان کو دے دیے، بیوی اندر سے دیکھ رہی ہے، تو اس کو بتانا ضروری ہے۔ بالکل صاحب، یہ ہماری اماں نے کسی کو بھیجا تھا، انہیں کچھ ضرورت پڑ رہی ہے، ڈاکٹر کی جا رہی تھی، جلدی سے انہوں نے ان کو دے دیا۔ اعتماد کے لیے جو ہے آپس میں صفائی اور شفافیت بہت ضروری ہے۔ اب شمیم صاحبہ کا سوال ہے کہ کسی شرابی شخص کے لیے انہوں نے کفن کے لیے پیسے دینے سے منع کر دیا، بعد میں انہیں پتہ چلا کہ کفن کے لیے دینے تھے پیسے، تو کیا کریں؟ دیکھیے، ان کو بہت افسوس ہو رہا ہے اس بات پر، اس کے بعد سے یہ کئی کفنوں پہ پیسے دے چکی ہیں، پھر بھی افسوس ہے۔ ایک تو ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ اس طرح کی باتوں پر افسوس کرنا ایمان کی علامت ہے، لیکن آپ نے جو نہیں دیے اس کی بھی ایک بنیاد تھی، کوئی حرج نہیں، افسوس کرنے کی ضرورت نہیں۔ شرابی آدمی جو ہے کچھ بھی جھوٹ بول کر پیسے کا انتظام کرنا چاہتا ہے، آپ نے اگر ان کو نہیں دیے پیسے تو کوئی حرج نہیں، آپ کا جذبہ نیک تھا، لیکن بعد میں ضرورت ہوئی تو آپ نے دوسرے کو دے دیے، کوئی حد نہیں۔ جی، اب سوال ریحانہ صاحبہ کے قرآن پاک کو دیکھتی ہیں آسمان میں، کئی بار انہوں نے قرآن پاک دیکھے، یہ اچھی علامت ہے، اس بات کی علامت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ آپ کو توجہ دلا رہا ہے۔ اگر تلاوت میں آپ سے کچھ کوتاہی ہو رہی ہو تو آپ تلاوت کی پابندی کیجئے، چاہے ایک دن میں 4 پارے پڑھ لیے اور 3 دن تک کچھ نہ پڑھا، ایسا نہ کیجئے، روزانہ کچھ نہ کچھ پڑھیے، جس دن موقع زیادہ ہے زیادہ پڑھ لیجئے، ورنہ 1 پاؤ پارا 2 رکوع ضرور پڑھ لیجئے۔ کالی چیٹیوں کے لیے کیا کریں مولانا صاحب؟ اچھی علامت ہے، یہ کوئی قرآن حدیث کی بات تو اس میں نہیں ہے۔ انہیں بھگانا چاہیں تو کیا کریں؟ بھگانا چاہیں تو ایک تو بہت سارے بزرگوں کا ایک طریقہ ہے کہ وہ چیونٹیوں کے آس پاس کی زمین پہ ہاتھ مارتے ہیں، اور وہ قرآن مجید کی سورہ نمل کی ایک آیت ہے، یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون، یہ پڑھیں، 2-4 مرتبہ آس پاس ہاتھ ماریں، چیونٹی تو نہیں مرنی چاہیے، آس پاس ہاتھ ماریں تو وہ اپنی بلوں میں چلی جاتی ہیں۔ بالکل۔ عامر بھائی آپ سے مخاطب ہے، حامد صاحب تھوڑا سا انتظار کیجیے گا۔ عامر بھائی سوال بتائیے۔
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, हम इलाहाबाद से बोल रहे हैं। हमें ये पूछना था कि असर के बाद और मगरिब के बीच अगर कोई किसी को पैसा देना क्या बरकत के लिए नुकसान है? हाँ, ख़वातीन अक्सर ऐसा कहती हैं। जी ठीक है, यही एक सवाल है जी। हामिद भाई जी बताइए, और भी कुछ है? मेरे अब्बा जो है वो बहुत कमजोर हैं और उनके सेहत के लिए क्या करना है? अल्लाह उनको सेहत दे, दराजी उम्र अता करे। थोड़ा सा इंतज़ार। हामिद भाई सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैंने पूछा था जो बैंक हम एफडी कराते हैं वो कहाँ तक सही है, और दूसरा मैंने अपने 2 बच्चों के नाम का मायने पूछना था। बताइए। एक का नाम है मेरे बेटे का अल कबीर खान और दूसरे का मोहम्मद राहिम खान। भाई ज़रा दोनों नाम दोहराइए बुलंद आवाज़ से। अल कबीर खान और मोहम्मद राहिम खान। मोहम्मद राहिम खान और अल कबीर खान पहला बताया आपने? हाँ जी, हाँ जी। ठीक है, ये दोनों लड़कों के नाम है ना? जी हाँ जी, 2 लड़कों के नाम। ठीक है। मेरी मम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती, कई बार मैं रात को बार तबीयत खराब हो जाती है। ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार। एक बहुत अहम सवाल नूरजहां साहिबा का है। मौलाना साहब, जैसे उन्होंने बताया कि इनकी लड़की गोवा में है, ये कहीं और है, झगड़ा हुआ शौहर और बीवी के दरमियान। कुछ लोग जो वहाँ मौजूद थे उन्होंने बताया कि शौहर ने एक ही नशिस्त में उनको 3 बार तलाक दे दी, अल्फाज अदा हो गए। अब ये, जैसे कि इन्होंने पहले भी ये सवाल बताया था कि ये कहीं और हैं, अभी फ़ौरन वहाँ जा नहीं सकती हैं, तो क्या तलाक हो गई है? और लड़की ऐसी पहली दफ़ा ये पूछ चुकी हैं तो दोबारा क्यों पूछ रही हैं? इनका कहना है कि शायद जवाब नहीं पहुँचा इन तक। देखिए, तलाक के मामले में चूँकि ये कानूनी लफ्ज़ है, तलाक जो है वह कानून है और कानून के एक एक लफ्ज़ में फ़र्क हो जाता है। इसलिए अच्छा ये है कि आपके आसपास के लोगों में जो आलिम हो कोई, उनके पास जाकर और लिख कर, हम अपने तमाम लोगों को, दोस्तों को, जो हमारे शागिर्द उलमा और मुफ्ती हैं, उनको कहते हैं कि तलाक का जवाब कभी भी ज़ुबानी उस पर जवाब ना दीजिए। वो कहेगा मैंने ये कहा था, दूसरी दफ़ा कहेगा मैंने ये कहा था, पहली दफ़ा जो है तलाक हो गई थी, दूसरी दफ़ा में नहीं हुई थी, वो तो समझता नहीं। इसलिए उसको पाबंद कर लीजिए कि तुमने कहा क्या था, वो लिख के दो, उसके मुताबिक जवाब दीजिए। तो लिखकर किसी मकामी आलिम से पूछिए। इस तरह के मसाइल, मेरा मशवरा यह है कि और दूसरे नाजरीन भी टीवी पर न पूछें। तलाक के मसाइल टीवी पर पूछने का मतलब ये होता है कि वो कुछ जवाब देंगे, आप कुछ समझेंगे, ये फ़र्क हो जाता है। लिखकर मकामी आलिम को दीजिए और उससे पूछिए। जी, शमशाद साहब आप बताएं, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि 17 तारीख को मेरे चाचा बरेली से यहाँ पर आ गए थे, बीमार थे वो, उनके बेटे ने बिठा दिया था गाड़ी में जी। उनके आने की मेरे पास ख्वाहिश भी थी और वो मेरे पास आ गए। मैं 17 तारीख में यहाँ पर गाड़ी से उतार लिया और वो मेरे पास आके रहने लगे। 4 दिन रहने के बाद में रात को 9 बजे करीब उनको इंतकाल कर गए। मैं नीचे बैठा था, वो ऊपर से उनका इंतकाल हो गया। मैं जो ऊपर गया देख में तो खत्म थे जी। तो उसके बाद में जब हमने उन्हें कफन दफन कर दिया, दूसरे चाचा उन्हें ले गए। उसके बाद में उनकी बेटियां बेटे सब मुझे बुरा भला कह रहे हैं कि आए क्यों ये वो, जबकि उन्हीं की मशवरे से आए भी थे। वो कह रहे थे, मुझे सपने निकाल दिया है कि मुझे लैट्रिन करने के लिए उतरे तो मुझसे कहने लगे भैया तुम भी मुझे बाहर फेंक दो लैट्रिन। मैंने तुम्हें कैसे फेंक दूं, तुम मेरे चाचा हो नहीं, और उन्होंने भी मुझे ऐसे कर दिया। अब ये बताइए इसमें मेरी क्या गलती है? जब मैंने बुलाया, वो मेरे पास आ गए, मैं उन्हें लिया आया, अब सब मुझे बुरा कह रहे हैं। दूसरी बात जी, आप बहुत ज्यादा परेशान कर रखा है उन्होंने मुझे, उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। जब मैंने पत्ता काट दिया, कर दिया, चलो तो काट दिया, कोई बात नहीं है। ठीक है, रात ठीक मुझे है ख्वाब देखा जी कि जैसे मैं नमाज पढ़ने गया हूँ, मगर वो नमाज जो पढ़ने जब मैं गया तो मस्जिद रामजियों की तशिया होगी। हालांकि मैंने नियत बांध ली, सब कुछ कर लिया। ठीक है, आपका सवाल तो हम तक पहुंचा, लेकिन यह है कि शमशाद भाई पूरी बात नहीं हो सकी। मौलाना साहब ज़रूर जान लेंगे। शमा साहिबा से जो है वो हम बात कर रहे हैं। जी बताएं शमा साहिबा, आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे 2 ख्वाब। बहन, हम एक ही ख्वाब शामिल कर सकेंगे, एक ख्वाब बताइए। अच्छा, एक ख्वाब ये है कि मैंने कल रात ही देखा है, जो आपकी स्किन आ रही थी नीली वाली, तो ये स्किन में देख रही हूँ, इसमें अंडे जैसे हैं और हमारा रोज़ा है, फर्जी रोजे नहीं है, तो मैंने ऐसे ही कोई रोज़ा रखा हुआ है और हम 3-4 जने हैं, तो दुकान पर खड़े हैं, तो हम कह रहे हैं कि अल्लाह आज रोजे का टाइम हो गया और हम सामान भी नहीं ले पाए। तो वो दुकानदार कह रहा है कि आप जो रोज़ा खोलिए, हम आपको ऐसे जाने दें, आप रोज़ा खराब नहीं होने देंगे। बस इतना मैंने ये ख्वाब देखा। ठीक है मौलाना साहब, ये ख्वाब जहन में रखिएगा। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए।
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। 6-7 सवाल हैं हमारे पास मौलाना साहब, वक्त भी कम है। बुशरा का मतलब बता दीजिए, बुशरा अपने नाम का मतलब खुशखबरी। खुशखबरी, अच्छा नाम है। अब इसी तरह जो सवाल है इनका आमिर साहब का कि असर के बाद और मगरिब से पहले, यानी ये जो वक्त है इसमें बड़ी बूढ़ियाँ कहती हैं खर्च नहीं करना चाहिए, रोज़ी की बरकत ख़त्म होती है। आमतौर पर पुराने बुजुर्ग यही कहते हैं, इसकी रियायत हो सके तो अच्छा है। लेकिन एक आदमी मिसाल के तौर पर उसने कहा कि मुझे 100 रुपये चाहिए, ज़रा दे दीजिए। आप उनसे पूछ लीजिए कि कल सुबह दे दूँ तो कोई हरज तो नहीं? यूँ कहीं ठीक है सुबह ही चाहिए मुझे, क्योंकि ठीक है सुबह दे दूँगा। तो मौलाना साहब ये तो तवहम परस्ती को फ़रोग़ देता है। तवहम परस्ती नहीं, कुछ चीज़ें तजर्बात से साबित होती हैं कि उसकी रियायत कर ली जाए। लेकिन वैसे शरीयत में ममानियत शरीयत में कोई ममानियत नहीं है। अगर वो कहे कि नहीं मुझे ज़रूरत अभी है तो दे दीजिए, अल्लाह के हवाले, कोई नुकसान उसका इंशाअल्लाह फिर नहीं होगा। हम जो चीज़ भी काम करें अल्लाह के हवाले कर दें तो इंशाअल्लाह उससे कोई नुकसान नहीं होगा। जी, आमिर साहब के वालिद बहुत कमज़ोर हैं और बीमार हैं, उन्होंने दुआ की दरख्वास्त भी की है और कोई दुआ भी तलब की है। देखिए, हम उनके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए। और दूसरे ये कि वो शिफा के लिए सूरह फातिहा पढ़ते रहा करें, ख़ुद भी लेटे लेटे फातिहा पढ़ते रहें। पानी जब पिएँ 2-4 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के उस पर दम करके पी लें। सूरह शिफा है ये इंशाअल्लाह ताला। बहुत कमज़ोर, बहुत बीमार के लिए भी आप ये ना समझिए कि अब इसमें फातिहा क्या काम करेगी बेचारे। अगर हज का इरादा हो और कमज़ोरी साथ ना दे रही हो तो देखिए, कोशिश करते रहिए, दुआ करते रहिए, अल्लाह ताला को मंजूर होगा तो बहुत कमज़ोरी में भी आदमी खिलाफ़े तवक्को तंदुरुस्ती और ताकत आ जाती है और आदमी काम कर लेता है। और अगर ऐसी तंदुरुस्ती की उम्मीद ना हो तो ये उनकी ज़िंदगी में ही हज बदल कर सकते हैं? कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए इनका खुद पहले अपना हज करना ज़रूरी है। आदमी असल में जब वहाँ पहुँचता है तो उसके ऊपर हज फ़र्ज़ हो जाता है। हज के दिनों में कोई आदमी अगर मक्का मुकर्रमा में पहुँच गया तो उसके ऊपर हज फ़र्ज़ हो गया। जब इसके ऊपर हज फ़र्ज़ हो गया तो ये अपना करेगा, तो वालिद के लिए फिर दूसरी बार जाना पड़ेगा। हाँ, इस वजह से किसी ऐसे आदमी को भेज दें जो पहले हज कर चुका हो। जी, हामिद साहब का सवाल है कि बैंक में जो फिक्स डिपॉजिट की सूरत में रकम रखी जाती है उसके बारे में शरीयत क्या कहती है? देखिए, वो रकम जो रखी जाती है उस पर जो सूद मिलता है, आप अगर महफूज रखने के मकसद से अपने पास रहेगी तो खर्च हो जाएगी, इसलिए आप वहाँ रख रहे हैं तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन फिक्स डिपॉजिट करके जो रकम उस पर मिलेगी उस रकम का 1 पैसा भी आप अपने ऊपर खर्च नहीं करेंगे, वहाँ से ले ज़रूर लेंगे और किसी गरीब की, किसी ज़रूरतमंद की मदद कर देंगे। जी, अल कबीर और अल रहीम ये इनके बच्चों के नाम हैं, कैसे? अल कबीर जो है, अल लगाने की तो ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि वो फिर कबीर ही हो जाएगा, तो आप ना वही नाम रखिए, कबीर रख सकते हैं। लेकिन वो भी कबीर भी असल में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नाम आया था तो आपने उसको बदल दिया था, बशीर कर दिया था। कबीर का मतलब बड़ा, तो बड़ाई का कोई मुझसे कहे कि तेरा क्या नाम है, मैं कहूँ कबीर है, मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, तो ये मुनासिब नहीं है। कबीर रखने के बजाय कुछ और रखिए, अब्दुल कबीर रख दीजिए। हाँ। कबीर। दूसरे ये कि राहिम जो है, राहिम का मतलब रहम करने वाला है, तो अब्दुल रहीम नाम रखिए तो अच्छा है। जी, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ 2 कॉलर्स और हैं, नाजिया और हाशिम। नाजिया साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी, मैं नमाज पढ़ रही हूँ ना, तो मतलब नमाज में मुझे बहुत दिक्कत हो रही है। मैं कभी कभी मतलब 1-2 दिन से तो दिक्कत नहीं हो रही है, फिर भी थोड़ा बहुत कभी बीच में बहुत गंदी चीजें दिखाई दे रहा है। ऐसा नहीं कि खाना बना रहे हो याद आ जा रहा है कि ये बहुत मतलब अजीब, जैसे मैं टॉयलेट जाते समय जो भी मतलब उसमें होता है या पीरियड के समय में जो भी मतलब बहुत पता नहीं क्यों मुझे ऐसा गंदा चीज दिखाई दे रहा है। मैं बहुत परेशान हूँ। ठीक है नाजिया, थोड़ा सा इंतजार। सवाल और है, मतलब मेरी तबीयत बहुत खराब है, पता नहीं दवा कराने के बावजूद भी मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, ठीक ही नहीं हो रहा है। कोई दवा बता दीजिए इसके लिए। जरूर इंशाल्लाह। जी, हाशिम भाई आप बताइए सवाल क्या है? हाशिम भाई सुन पा रहे हैं? ऐसा लगता है इनसे राब्ता नहीं रहा। लेकिन एक सवाल बहुत ज़रूरी रेहाना साहिबा का है। उन्होंने कहा कि मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ आसपास के लोग नमाज नहीं पढ़ते, अब उन्हें तरगीब दिलाने के लिए अगर ये नमाज पढ़ रही हैं तो क्या ये दिखावा है? नहीं, इसमें ये दिखावा इंशाअल्लाह ताला, इनकी नीयत चूँकि दिखाकर नेक नामी हासिल करना नहीं है बल्कि उनको शौक़ दिलाना है। जैसा अभी हमने जिक्र किया कि जब हम किसी को शौक़ दिलाने के लिए कोई खैर का काम करते हैं तो उससे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जो लोग भी उसे देख कर जज्बा हासिल करेंगे उनको भी नेकी मिलेगी और इनको भी उसका सवाब मिलेगा। अहम सवाल शमशाद साहब का भी है। जैसे उन्होंने बताया कि 17 तारीख को अपने चचा को लेकर आए और 4 दिन बाद उनका इंतकाल इन्हीं के यहाँ हो गया। अब इनके जो बाकी रिश्तेदार हैं वो कह रहे हैं कि तुम उन्हें ले गए और उनका इंतकाल हो गया। आप कोताही कहें, गफलत कहें या जो भी इन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, क्या ये सही है? देखिए, दूसरे लोगों को इस तरह की बात नहीं कहनी चाहिए। कोई आदमी भी किसी की जान नहीं ले सकता और जो कि रिश्तेदार है, भतीजा है, उसके बारे में ऐसी बदगुमानी करना उनके लिए जायज़ नहीं है। और इनको ये मशवरा दिया जा रहा है इस ख्वाब के ज़रिए कि कुरान मजीद में जो कहा गया इस्ताईनू बिस्सब्र वस्सलाह, नमाज और सब्र के ज़रिए मदद हासिल करो,
آپ اللہ سے 2 رکعت 4 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مدد حاصل کیجئے. مسجد میں جو آپ گئے ہیں مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھ کے اللہ سے مدد حاصل کیجئے کہ پروردگار میں نے ہمدردی کے لیے کام کیا, لوگ مجھے بدنام کر رہے ہیں, میں تیری مدد چاہتا ہوں, مجھے اس بدنامی سے اور اس بری بات سے بچا لے. آمین. نماز میں گندگیاں دیکھنا یہ کیا چیز ہے؟ دیکھیے یہ کچھ گندے اثرات کبھی کبھی ہوتے ہیں, ذہن و دماغ کے اوپر کچھ گندی چیزیں چھا جاتی ہیں. اس کو دور کرنے کے لیے آپ کو سورہ بقرہ پڑھنی چاہیے, گھر میں 2-3 مرتبہ پڑھ لیجئے, اور آیت الکرسی صبح شام پڑھیے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیے, اور نماز پڑھنا جب شروع کریں تو 5-7 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر پھر نماز شروع کریں. جی شاہانہ صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ جی شاہانہ صاحبہ. جی ہمارا سوال یہ ہے کہ 1 سال پہلے ہم نے خواب میں یہ دیکھا تھا کہ شام کے 4 بج رہے ہیں, ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے, بہت اچھا موسم ہو گیا سہانا. جی. اور ہم نے مسجد, ہمارے یہاں پر مسجد ہے تو اس کا مینار جو ہے وہ جھک گیا ہے, مسجد کا مینار. ٹھیک ہے. جاوید بھائی آپ بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نماز میں, ہلو. جی جی جاوید بھائی بات جاری رکھیے. ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجیے, پھر سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے دادا جی وہ تائید پر لکھنے کا کام کرتے تھے. جی ہلو. جی جی بات جاری رکھیے جاوید بھائی. ہاں وہی ہم بھی وہی جاری کر رہے ہیں, لیکن اس میں مجھے سکون نہیں ہے. جی مولانا صاحب جس کام کا انہوں نے ذکر کیا وہ کام آپ تک پہنچا, جی سکون کیوں نہیں مل رہا پھر؟ دیکھیے جو کام بھی ہم کرتے ہیں اس میں اس طرح کی جو خدمات آپ کے دادا کرتے تھے اور آپ بھی کر رہے ہیں, اس میں خدمت خلق کا مقصد ہونا چاہیے, اور اس سے جو کچھ آپ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں ایک مناسب مقدار میں تو فائدہ حاصل کیجئے. دوسرے کہ لوگوں میں توہم پرستی پیدا کرنے کی کوشش نہ کیجیے. جو آدمی جس بیماری میں مبتلا نہیں ہے اسے خواہ مخواہ خوف دلا کر, جیسا کہ اللہ معاف کرے ہمارے بعض ڈاکٹر کرتے ہیں کہ چھوٹی سی بیماری ہے اسے بہت بڑا خوف دلا کر تاکہ زیادہ فیس دے سکے اور بڑے اس کے علاج کے لیے تیار ہو جائے, یہ کام کرنا جائز نہیں ہے. لوگوں کی خدمت کیجیے, اور بہت معمولی مقدار میں ان سے آپ فائدہ حاصل کرنا چاہیں تو اس کی اجازت ہوتی ہے. جی اب شاہانہ صاحبہ نے خواب بتایا, موسم بھی سہانا ہے, خوشگوار ہے, لیکن مسجد کا مینار کیوں جھک گیا مولانا صاحب؟ دیکھیے کبھی کبھی موسم کی وجہ سے بعض عمارتوں پہ پانی دیوار کی جڑوں میں بیٹھ جانے کی وجہ سے کچھ نقصان ہو جاتا ہے. اس لیے ایسے موقع پر کسی وقت میں آپ کے یہاں آس پاس ایسا ہوا ہوگا, اس کے لیے ہمیشہ خیر و عافیت کی دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے 2 رکعت نماز پڑھ کر دعا کر لیجئے کہ پروردگار اسی طرح کی کسی بھی خیر کی عمارت میں کسی جگہ کوئی نقصان نہ حاصل ہو. جی اب میمونہ صاحبہ کا جو سوال ہے, انہوں نے بھی اپنی طبیعت کی خرابی کا ذکر کیا, وہ ہارٹ پیشنٹ ہیں. دیکھیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار دلوں کا اطمینان اللہ کی یاد میں ہے. تو بار بار اللہ کی یاد کیجئے. دل کی کمزوری کے لیے سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے آپ پیجئے. سورہ شفا جو ہے وہ ہر طرح کی بیماریوں کے لیے مفید ہے. سورہ فاتحہ پانی پہ پڑھ کے دم کر لیا کریں, صبح شام 5 مرتبہ پڑھیں اور دم کریں, اور پیتی رہیں, بڑھاتی رہیں. ایک مستقل بوتل اسی کام کے لیے کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ ساری چیزوں کے لیے مفید ہے. طبیعت کی خرابی, نازیہ صاحبہ کا بھی سوال تھا, وہ بھی یہی کچھ کریں؟ وہ بھی یہی کر لیں, انشاءاللہ وہ بھی مفید ہے ان کے لیے. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے اور اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے. تو ناظرین ہماری اور مولانا صاحب کے ساتھ آپ کی گفتگو کا سلسلہ یہیں تک. یہاں ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد اطہر سعید صاحب ہوں گے آپ کے ساتھ, اور ان سے ہم کلام ہوں گے ڈاکٹر محمد اسلم خان صاحب, صحت و تندرستی سے متعلق بہت ساری معلومات اور مفید جانکاری لے کر. آپ دیکھتے رہیں راہ نجات. ہم اجازت لیتے ہیں. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے ہم استقبال کرتے ہیں, خیر مقدم کرتے ہیں اور باتوں کا سلسلہ جوڑتے ہیں تندرستی کی باتوں کے ساتھ. اور تندرستی کی باتیں, صحت کی باتیں ہمارے ساتھ بانٹنے کے لیے, ساجھا کرنے کے لیے ہماری خوشبختی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر اسلم خان صاحب, جو کہ نیشنل میڈیکل کالج سہارنپور کے پرنسپل ہیں. سب سے پہلے پرتپاق خیر مقدم ڈاکٹر صاحب آپ کا اسٹوڈیو میں. محبت کا آپ کی شکریہ. السلام علیکم. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. اور باتوں کا سلسلہ ڈاکٹر صاحب سے آج جوڑیں گے
पथरी से रिलेटेड बातों के साथ। चूँकि पथरी यानी जो स्टोन की हम बात करते हैं, तो आज की तर्ज ज़िंदगी की एक देन कहा जा सकता है, पानी का साफ़ ना होना या फिर साफ़ आब हवा में ना रहना। बहुत सारे वजूहात हो सकती हैं, उन वजूहात पर तो आपसे बात करेंगे। और सबसे पहले आगाज़ यहीं से कर देते हैं कि क्या वजूहात है कि पथरी हो जाती है। पथरी डॉक्टर साहब दो जगह होती है, एक तो गॉल ब्लैडर में होती है और एक होती है किडनी में। ये भी आप वजाहत के साथ फरमाइए। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया कि जो हम खाते पीते हैं, जी दो तरह की पथरी होती है। गॉल ब्लैडर में होती है जो इस जगह से यहाँ तक निकलता है, इसकी पहचान जी है जी जी कि कभी भी हम चिकनी चीज़ खाएंगे, पाए खाएंगे या कोई गोश्त अच्छा है गरिश्त खाएंगे या पनीर खाएंगे या मक्खन ज़्यादा खाएंगे, हैवी फूड, और अगर हैवी फूड खाएंगे तो वो अगर वहाँ पथरी का फॉर्मेशन हो रहा है तो वहाँ उसमें एकदम पेन होगा, स्वेलिंग आएगी। तो आप समझ जाइए कि उसको ये पथरी जो है बनने लगी है। और ये नहीं, आमतौर से जहाँ भी कहीं 100 लोग खड़े हों, जी जी, तो उसमें दर्द ना भी हुआ हो कभी, 100 का आप अल्ट्रासाउंड या एक्सरे करा लीजिएगा तो 100 में से ज़रूर आपको 45% लोग ज़रूर मिलेंगे जिनके मल्टीपल या सिंगल या मोनो पथरी होगी। होती है, उन्हें पता नहीं चलता, बनती रहती है, डिजोल्व होती रहती है। जी जी, बहुत बार ऐसी होती है, बन जाती है और फिर हमारी दूसरी डाइट जो हमने ली उससे डिजोल्व हो जाती है। एक कॉलर है हमारी फ़ोन लाइन पर, उससे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बता दीजिए। मैं नासिर बोल रहा था दिल्ली से। जी नासिर साहब, खैर मकदम, फरमाएं क्या जानना चाहते हैं। मुझे पहले स्टोन हुआ था कब 2-2.5 साल पहले, तो मेरे पेन हुआ अचानक से सुबह, और उसके बाद मैंने इंजेक्शन वगैरह लगवाया और तो मुझे मतलब ठीक हो गई, स्टोन का दर्द जो है वो खत्म हो गया जी। उसके बाद मैंने एक्सरे कराया कुछ दिनों के बाद, तो एक की जगह 2 स्टोन आई उसमें, किडनी में कि गॉल ब्लैडर में। अच्छा, उसके बाद फिर मैंने दवा वगैरह ली जी, तो उसके बाद स्टोन नहीं आई, उसके बाद फिर हो गई। तो क्या ये बार बार सिलसिला, मतलब एक बार अगर खत्म हो जाती है तो ऐसा नहीं होता कि खत्म हुई, बार बार इसका सिलसिला जारी रहता है? नासिर साहब, पहले तो बताएं कि ये जो स्टोन था आपके गॉल ब्लैडर में था या फिर किडनी में था? ये किडनी में था। किडनी में था। बहुत शुक्रिया आपका सवाल। जी जी, बहुत अच्छा सवाल किया उन्होंने। और ये हज़ारों लाखों लोगों की प्रॉब्लम है जी जी जी, क्योंकि हमारे जो हिंदुस्तान में पानी है उसका जो TDS है, जो BIS है, जो स्टैंडर्ड इस्टेब्लिश करता है, उसका जो है 100 से 400 या 500 तक मैक्सिमम हो सकता है। जी जी, जो पैमाना है। जी हाँ, पैमाना है। लेकिन TDS जो हमारे यहाँ है वो 700, 800, 900 तक पहुँच जाता है, 1100 तक है। तो इसकी वजह से जो कैल्शियम है वो इतना एक्सीज में अंदर जाता है कि वो कहीं इकट्ठा हो जाता है और इकट्ठा होता रहता है, उसका पत्थर बन जाता है, उसे कहते हैं हम स्टोन कह देते हैं, पथरी कह देते हैं। तो दो तरह की होती है, वैसे मेडिकल साइंस में तो कैलकुलस कहते हैं इसे, यानी कैल्शियम का एक जगह जम जाना। हाँ, तो उसमें जो अभी इन्होंने सवाल किया उसमें पहचान नहीं होती, कब कभी से बुखार भी आ जाता है। जैसा इन्होंने बताया कि वो बन रहा है, उसमें डिसॉल्व हो रहा है। जी जी, बिल्कुल सही फरमाया आपने। तो वो इसलिए बन रहा है कि जब ये उसको निकाल दिया इन्होंने, ऑपरेशन करा दिया, उसके बावजूद भी वही TDS का पानी पी रहे हैं। जी जी, अच्छा। और वही आप टमाटर और पालक खा रहे हैं, यानी वो फॉर्मेशन होती रहती है। वो फॉर्मेशन फिर भी होता रहा है। तो आपको ज़रूरत है इस बात की कि टमाटर है, पालक है और TDS लेस, यानी कि 200 या 150 या 100 के बीच में जो पानी है, 100 और 200 के बीच पानी का खास जी हाँ, खास होता है। वो जो एक वो आता है, पैन आता है, उसको डुबाएं पानी में, उसमें देख लें TDS अगर 200 से ऊपर है उस पानी को मत पिए, तो दोबारा नहीं बनेगा इंशाल्लाह। और साथ साथ इसका ट्रीटमेंट भी मैं बता देता हूँ कि अगर बाई दी बने तो ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, आप नेशनल मेडिकल कॉलेज में आ जाएं और घर पे आप ये कर सकते हैं कि मछली के जो सर में एक पत्थर होता है, उस पत्थर को बहुत बारीक पीस ले, उसको पीसने के बाद में गर्म पानी के साथ में रोजाना 10 दिन तक फंकी ले लें। अच्छा अच्छा अच्छा, 5 ग्राम होना चाहिए। अच्छा, नेशनल मेडिकल कॉलेज पहुंचने के लिए क्या कुछ तरीका आप नासिर साहब को बताएंगे और दूसरे हमारे नाजरीन को बताएंगे, क्योंकि बहुत सारे नाजरीन हमारे साथ जुड़ते हैं और वो चाहते हैं कि वहाँ पहुँचें और इलाज कराएं। जी हाँ, क्योंकि किडनी स्टोन से ये भी प्रॉब्लम हो जाती है कि हमारी किडनी फेलियर हो जाती है, जी जी, इन्फेक्शन हो जाता है। हाँ, और किडनी एट्रोफी हो जाती है। तो उसके लिए तो नेचुरोपैथी बेस्ट इलाज है। फॉरेन से लोग आते हैं और अभी हमारे यहाँ भी बहुत दूर से लोग आए। क्रिएटिनिन उनका 14 था, एक लड़की भी आई लखनऊ से और 8 दिन में इसका 8.45 रहा, बहुत जल्दी ठीक हो गई। तो उसके लिए हम क्रोमोथेरापी करते हैं, यानी कि ग्रीन बोतल में पानी रख के उसको पानी पिलाया जाता है, 3 घंटे धूप में रखा जाता है उस पानी को, और साथ साथ मड थेरेपी की जाती है, कंडीशनर किया जाता है। देखिए ये इसमें दिखा रहे हैं, ये हमारे कॉलेज की बिल्डिंग है। तो माशाल्लाह इसमें जो हम करते हैं, ये ऊपर वार्ड्स बने हुए हैं सब पेशेंट के ऊपर, खूबसूरत है। तो इसमें हम ये करते हैं कि यहाँ पर गर्म पानी के टब में बिठाते हैं पेशेंट को, और हल्के हल्के अगर गर्म पानी के टब में बैठने से कोई मना करता है तो गर्म तौलिया गर्म करके पानी में उसकी भाप से सिकाई करते हैं, पतली उससे भी सरक जाती है। एक कॉलर और हमारी फोन लाइन पर, उनसे बात करते हैं। हेलो, नमस्कार, नमस्कार, सुरेश बोल रहा हूँ। सुरेश जी, बताएं क्या जानना चाहते हैं। मेरी
मदर की ना मतलब गाल ब्लैडर में स्टोन है 15 साल से, तो क्या इसका ऑपरेशन ही इलाज है, क्या दवाएं भी काम कर सकती हैं? बहुत अच्छा सवाल है और बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। सुरेश साहब का सवाल नहीं है, बहुत सारे लोगों का सुरेश साहब सवाल है। अपनी वालिदा को वहाँ लेकर आए तो बहुत अच्छा है, लेकिन जब तक आप ना आए तो ऐसा करें कि पपीते की जड़ जो है उसको धो करके सुखा लें, और सुखाने के बाद में पीस करके उसकी जड़ को रोजाना गर्म पानी के साथ फंके लेते रहें, उनको देते रहें अपनी मदर को, तो बहुत जल्दी उसके जो डिज़ोल्व होने शुरू हो जाएंगे। और जो कोई प्रॉब्लम बाकी रहेगी, स्वेलिंग की है या दूसरी प्रॉब्लम है, वो नेशनल मेडिकल कॉलेज होलिस्टिक हॉस्पिटल है, सैनिटोरियम है, हॉस्पिटल नहीं सेहतगाह नाम रखा है, सही सैनिटोरियम कहते हैं सेहतगाह को। तो हम चाहते हैं कि हॉस्पिटलिटी नहीं बल्कि उसको सेहत उसकी कायम रहे, आगे भी ना बने उसको पथरी, वरना अगर आप ऑपरेशन कराएंगे फिर बनने लगेगी। सही फरमा रहे हैं। तो आप पित्ता निकलवाएंगे तो सारी उम्र हाजमा खराब रहेगा। वही मेरा सवाल था जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो इन्हें चाहिए कि वो वहाँ ले आएँ और 3 महीने हमारे हॉस्पिटल में अगर वहाँ कामयाब हो गए रखने में, तो सारी उम्र उन्हें इसकी प्रॉब्लम स्टोन्स बनने की नहीं होगी। यानी गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन हो जाता है तो आमतौर पर हमने ये सुना है कि गॉल ब्लैडर को ही रिमूव कर दिया जाता है, लेकिन नेचुरोपैथी के जरिए गॉल ब्लैडर भी महफूज रहता है और पथरी भी खत्म हो जाती है। बिल्कुल बिल्कुल यही रहेगा। जो बाइल्स है वो हमारा यही बनाता है गॉल ब्लैडर। अगर बाइल बनना बंद हो गए डायजेशन हमारा खराब हो जाएगा। तो हम ये सोचते हैं हर हालत में हमें गॉल ब्लैडर को बचाना है और पथरी को बनने नहीं देना है। तो इसीलिए हम अल्कलाइन फूड देते हैं, ताकि किसी तरह से जो अल्कलाइन फूड वैसे भी आप लाइफ में लेते रहेंगे तो कभी आपको पथरी बनेगी नहीं। तो अच्छा, क्या एहतियात जरूरी हैं जो कि पथरी बने ही नहीं? इसके लिए खास तौर से यह है कि जो हम एक तो मैंने बताया कि 100 से 200 तक का TDS का पानी का ख्याल रखें। पहली बात ये होगी 700-800 वाला बिल्कुल ना पिएं, इसका परहेज रखें। और दूसरी बात यह है कि जो तली हुई चीज़ें हैं और ऐसी चीज़ें हैं जो खास तौर से अब जैसे ये नूडल्स खाए जाते हैं, आपको मालूम है सब फेविकोल से बनाए जाते हैं, यानी फेविकोल डालते हैं ताकि वो नूडल्स ना टूटे, और जितना ना टूटे उसको आजकल बहुत खा रहे हैं नूडल्स, आदमी नूडल्स खा रहा है, तो वो फेविकोल जो है वो पथरी बनाता है। जी तो बहुत ज़्यादा बन रहा है आजकल ये, तो इन चीज़ों से अवॉइड करें और ख़ासतौर से स्प्राउटेड फूड लें और अनकुक्ड फूड लें। स्प्राउट्स लें और अनकुक्ड फूड लें और फिर नेचुरल फूड लें। जी नेचुरल जूसेस पे डिपेंड रखें ज़्यादा। कोशिश करें कि एक हफ्ते तक तो जब हम ट्रीटमेंट देते हैं तो जूसेस ही देते हैं। जिन मरीजों को स्टोन हो चुका है, ऑपरेशन भी हो चुका है, दोबारा स्टोन ना बने उनके लिए क्या एहतियात बताएंगे डॉक्टर साहब? दोबारा स्टोन ना बने इसके लिए ज़रूरी है कि वो रोज़ाना जो है एक तो नारियल का पानी पीते रहें। नारियल पानी? जी हाँ, उस टाइम भी पीते रहे जब ट्रीटमेंट होता है, ट्रीटमेंट के बाद भी नारियल पानी पीते रहे। तो नारियल पानी में सिफ्ट होती है, आप देखेंगे केरला या जहाँ पर नारियल ज़्यादा होता है पानी पिया जाता है वहाँ स्टोन कम होता है, नहीं होती। तो वो लें और दूसरा एक्सरसाइज भी करें। तो एक्सरसाइज के लिए ज़रूरी है कि आप जो हैं अपने ऐसे लेट जाएं और अपने दोनों पैरों को उल्टा लेट के आप दोनों हाथों से पकड़ लें, मकर आसन कहते हैं उसको। तो वो करते रहें तो बिल्कुल स्टोन अगर थोड़ा बहुत बन भी रहा होगा डिटॉल होकर बाहर आ जाएगा। बहुत मुख्तसर बताइए कि जो लोग इलाज कराना चाहते हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज, उनके ताल्लुक से उनकी रहनुमाई फरमाएं, कैसे मोस्ट वेलकम। तो जी सलाम के लोग माशाल्लाह आ ही रहे हैं, बहुत रात दिन अपॉइंटमेंट ले रहे हैं। तो बस इतना करें, वो इस नंबर पे फ़ोन करें या हमारे नंबर पे 9997153735 पे अपॉइंटमेंट ले लें और हम उन्हें बुला लेंगे और इंशाल्लाह जितने दिन का भी ट्रीटमेंट होगा, चूँकि ये साइज ऑफ द स्टोन के ऊपर डिपेंड होता है कि वो उस हिसाब से हम ट्रीटमेंट देते हैं। महंगा ट्रीटमेंट है? नहीं, कोई महंगा नहीं है, मुश्किल से 1000 पर डे, यानी इसी में ट्रीटमेंट है, इसी में बेड का है, इसी में रूम का है, उसका इसी में उनके खाने का है, मतलब और इसमें नर्सिंग का है, मड थेरापी का है, सब कुछ इसी में है। सब कुछ इसी में। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर असलम साहब। वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है। मैं नाज़रीन से कहना चाहता हूँ कि अगर कोई इलाज लेना है नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर में, तो उसके लिए वेबसाइट आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है और साथ में फ़ोन नंबर्स भी हैं। उस फ़ोन नंबर पर आप रब्ता कायम करने के बाद वहाँ पहुँच सकते हैं और बेहतरीन इलाज हासिल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर असलम खान साहब हमारी रहनुमाई फरमाने के लिए। तो आज के लिए इतना ही राह-ए-नजात में। अगली मुलाकात के वादे के साथ अपने मेज़बान अतर को भी इजाज़त नहीं, लेकिन आप कहीं ना जाएं नाजरीन। आप लगातार देखते रहें जी सलाम। आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम।